अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट नकवी सैयद आपसे मुखातिब हूँ। आज का मेरा मौजू है कि एडिशनल एविडेंस और रिबटल एविडेंस क्या होती है और एडिशनल एविडेंस और रिबटल एविडेंस में इन दोनों एविडेंस में क्या फ़र्क है। तो आएँ बगैर कोई वक्त ज़ाया किए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी मेरे भाइयों, हम देखते हैं कि बीइंग एग्री पर्सन पहले एक शख्स अदालत में दावा दायर करता है। उस दावा दायर करने के बाद आगे से जो अपना रिस्पोंडेंट या डिफेंडेंट है तो वो पेश होता है अदालत में, अपना जवाब दावा दाखिल करता है। उस जवाब दावा दाखिल करने के बाद अदालत उस दावे में इशू फ्रेम या वज़गी तनकीहात करती है। उस वज़गी तनकीहात के बाद शहादत का मरहला आता है, जिसमें पहले मुद्दई अपने दावे को साबित करने के लिए अपनी शहादत पेश करता है, जो कि ज़ुबानी दस्तावेज़ी यानी ओरल एज वेल एज डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होती है। वो अपने दावे को साबित करने के लिए अदालत में अपनी शहादत पेश करता है। तो शहादत मुकम्मल होने के बाद जो कौंसल मुद्दई होता है उसका बयान रिकॉर्ड किया जाता है। वो अपनी शहादत के मुकम्मल होने की बाबत अदालत में बयान रिकॉर्ड करवाता है कि मेरी शहादत जो है वो मेरी मुकम्मल हो गई, मैंने ज़ुबानी मुकम्मल कर दी, डॉक्यूमेंट्री मुकम्मल कर दी। उसमें वो एक फ़िक्रा बोलता है, उसका जो राइट होता है उसको प्रोटेक्ट करता है। वो कहता है कि मैं अपनी ज़ुबानी शहादत और अपनी दस्तावेज़ी शहादत फ़लाँ डॉक्यूमेंट पेश करके अपनी शहादत को ख़त्म करता हूँ। आगे कहता है कि ताहम मैं अपना तरदीदी हक़ महफूज रखता हूँ। अब तरदीदी हक़ क्या होता है? तरदीदी हक़ ये होता है कि जब शहादत मुद्दई के बाद आगे बारी आएगी डिफेंडेंट की शहादत की, तो डिफेंडेंट की शहादत जब रिकॉर्ड हो जाएगी उसके बाद मुद्दई देखेगा कि आया जो डिफेंडेंट ने शहादत अपनी पेश की है, जो कि ओरल एज वेल डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हो सकती है या होती है, उस शहादत में कोई ऐसी बात मंजर आम पे आई है, कोई ऐसी नई बात मंजर आम पे आई है जिसकी तरदीद करना बहुत ज़रूरी है, जिसकी तरदीद करना दावे में एक मुकम्मल फैसले तक पहुंचने के लिए, या मुद्दई ये समझे कि उसे अपना दावा साबित करने के लिए उसकी तरदीद करना ज़रूरी है, या मुद्दई ये समझे कि जो दावा मुद्दई ने दायर किया, जो एविडेंस पेश की, उसके रिबटल में एक झूठी मनगढ़ंत एविडेंस लेके ये यानी कि पेश की जा रही है, उसको रिबट करने का मुद्दई का अख्तियार होता है। तो मुद्दई उसको रिबट करने के लिए डिफेंडेंट की शहादत के मुकम्मल हो जाने के बाद जब दोबारा से अपनी एविडेंस पेश करता है, जो कि ओरल भी हो सकती है, डॉक्यूमेंट्री भी हो सकती है, ओरल एज वेल एज डॉक्यूमेंट्री भी हो सकती है, उस शहादत को हम रिबटल एविडेंस कहेंगे। यानी कि शहादत मुकम्मल हो जाने के बाद जब मुद्दई दोबारा से मुद्दले के मौक़िफ़ को रिबट करने के लिए शहादत पेश करता है तो उसको रिबटल एविडेंस कहते हैं। यानी कि ये मुद्दई की शहादत पेश करने को उसको दोबारा जब मौका दिया जाए तो उसको रिबटल एविडेंस कहते हैं। जो डिफेंडेंट के शहादत में एक नया मौक़िफ़, एक नया मोड मंजर आम पाने के बाद दोबारा से मुद्दई अपनी शहादत पेश करता है, इसे कहते हैं रिबटल एविडेंस या तरदीदी शहादत। जबकि इसके बरक्स जो एडिशनल एविडेंस है, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, यानी कि अज़ाफ़ी शहादत है, ये उस वक्त भी होते हैं जैसे कि मुद्दई ने पहले अपनी शहादत पेश कर ली, उसके बाद डिफेंडेंट अपनी शहादत पेश कर ले, बाद में कोई भी पार्टी वो डिफेंडेंट भी दरख्वास्त दे सकता है, प्लेंटिफ मुद्दई भी दरख्वास्त दे सकता है। इसका बुनियादी तौर पर मकसद ये है कि जब मुद्दई अपनी शहादत क्लोज़ कर ले,
یا اس کے بعد ڈیفینڈنٹ بھی شہادت کلوز کر لے. یعنی شہادتیں کلوز ہو جانے کے بعد جب دوبارہ سے آپ کوئی ایویڈنس پیش کرنا چاہیں اس کو ایڈیشنل ایویڈنس کہا جاتا ہے قانون کی نظر میں. وہ مدعی بھی درخواست فائل کر سکتا ہے, ڈیفینڈنٹ بھی درخواست فائل کر سکتا ہے, وہ شاید مدعی بھی پیش کر سکتا ہے, ڈیفینڈنٹ بھی پیش کر سکتا ہے, لیکن اس کے لیے شرط چاہیے کہ پہلے آپ کی شہادت ایویڈنس کلوز ہو چکی ہو. اب دیکھنا یہ ہے کہ کب ہوتی ہے. یہ ایسی صورتوں میں ہوتی ہے جب کوئی ثبوت آپ اپنے چاہے آپ دعویٰ کی تائید میں پیش کرنا چاہیں یا اس کے ریبٹل میں ڈیفینڈنٹ کی طرف پیش کرنا چاہیں, وہ آپ کے پاس وقت پہلے ایویڈنس موجود نہ ہو, بعد میں آپ کی وہ قبضے میں بعد میں آیا ہو, پہلے آپ کو یہ ثبوت شہادت موجود نہ ہو, لیکن جب آپ کے پاس یہ شہادت آپ کے پاس آئی, اپنی فوری طور پر کورٹ میں اپلائی کر لیا کہ میں ایڈیشنل ایویڈنس پیش کرنا چاہتا ہوں, پہلے موجود نہ ہو یا پہلے اس کو کوئی ایسی جبراً اسے روکا گیا ہو. یعنی کہ اگر ہم سارے کنورسیشن کو لبے لوب نکالیں تو یہ ہے کہ جب شہادت کلوز ہو جائے گی, کلوز ہو جانے کے بعد آپ کے پاس کوئی ایسی شہادت منظریام پہ جو آپ پیش کرنا چاہیں جو پہلے آپ پیش کرنے سے قاصر رہے. یعنی کہ اگر آپ کے پاس موجود ہوتی یا آپ بالکل فری ہوتے ہیں تو وہ پیش کر دیتے, لیکن پہلے آپ کسی وجہ سے پیش نہیں کر پائے. آپ کی وہ آپ کی مجبوری جینون ہونی چاہیے, یا شہادت پہلے پاس آپ کے پاس موجود نہیں تھی, بعد میں آپ کے پاس آئی اور وہ دعویٰ کو ثابت کرنے کے لیے از حد ضروری ہوتی ہے, وہ آپ کے پاس آئے تو اس کو دوبارہ سے پیش کرنے کے لیے آپ فوری طور پہ اسی کورٹ میں جو ٹرائل کورٹ ہوتی ہے اپلیکیشن گزار سکتے ہیں. وہ پلینٹیف بھی گزار سکتا ہے, وہ ڈیفینڈنٹ بھی گزار سکتا ہے. اپلیکیشن گزاریں کہ ہم دوبارہ سے ایڈیشنل ایویڈنس پیش کرنا چاہتے ہیں, تو کورٹ سارے حالات و واقعات کو دیکھ کے آپ کو پرمٹ کرے گی. تو بنیادی طور پہ دونوں ایویڈنس فرق کیا ہوا, یعنی کہ یہ ہوا کہ ایڈیشنل ایویڈنس کا جو بنیادی ایک کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ شہادت پہلے کلوز ہو جائے, بعد میں اس کو دوبارہ سے نئی شہادت پیش کریں گے اور دوبارہ کورٹ سے موقع مانگے. جبکہ تردیدی شرط یہ ہے کہ مدعی کو دوسرا موقع ملتا ہے, وہ ڈیفینڈنٹ کی شہادت کے بعد ملتا ہے. تو میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور میں یہ بھی آپ سے توقع کرتا ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے, آپ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ کی بہت بہت مہربانی. والسلام.